बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे मोदी सरकार और उसकी फौज के दिन ख़त्म हो चुके हैं। चीन के नए इत्तेहादी शुमाली कोरिया ने भारत पर ज़मीन तंग कर दी, हर तरफ तबाही ही तबाही मचा दी। भारत, चीन और शुमाली कोरिया के दरमियान जारी जंग में अहम तरीन मोड़ आ गया। शुमाली कोरिया के सदर के हुक्म पर उसके जंगी तैयारों ने भारत में तबाही मचा के रख दी। मोदी और उसकी फौज नए इम्तिहान में पड़ गई। शुमाली कोरिया के दुनिया के किसी रेडार सिस्टम पर नजर न आने वाले जंगी जहाज़ों ने भारत को निशाने पर रख लिया। सारी दुनिया के मीडिया और सियासी हलकों में भारत और चीन के दोस्त शुमाली कोरिया के दरमियान शुरू होने वाली नई कशीदगी के हवाले से चर्चे आम हो गए। शुमाली कोरिया के सदर ने बदला लेने की ठान ली। मोदी को चीन के साथ टक्कर लेना महंगा पड़ गई। शुमाली कोरिया ने चीन के साथ अपनी दोस्ती का हक अदा करते हुए भारत के लिए मौत का समा पैदा कर दिया। शुमाली कोरिया के सदर ने साबित कर दिया कि वो दुनिया का खतरनाक तरीन इंसान है। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि मशरिक़ वुस्ता के हवाले से कौन सी नई हिकमत अमली पर चीन अमल पैरा हो चुका है। अमेरिका भारत से क्या चाहता है। नाज़रीन कराम, मोदी सरकार को चीन के खिलाफ टक्कर लेने के लिए बड़ी कीमत चुकाना पड़ी है। चीन ने भारत की मक्कार चालों को नाकाम बनाते हुए सारी की सारी ग्रेट गेम को पलट के रख दिया है। दुनिया का खतरनाक तरीन मुल्क भारत के खिलाफ मैदान में आ चुका है, जिसके ऐलान से अमेरिका के ऐवानों पर भी एक बार लर्जा तारी हो जाता है। मोदी और उसकी फौज को जंग के मैदान में लटकाने का वक्त आन पहुंचा। भारत में कोहराम मच गया, हर तरफ तबाही ही तबाही। शुमाली कोरिया के जंगी जहाज जो दुनिया के किसी भी रेडार सिस्टम में नजर नहीं आते, भारत की फिजाई हुदूद में आने लगे। भारत के अहम तरीन मकामात को निशाने पर रख लिया। दुनिया की दो बड़ी एटमी ताकतें भारत और शुमाली कोरिया आमने सामने आ गए। मोदी और भारतीय फौज के जर्नैलों के पसीने छूट गए। भारत में तबाही मचाने को तैयार। शुमाली कोरिया ने चीन की खातिर अपनी हर चीज को दांव पर लगाने के लिए अपने मजबूत तरीन दोस्ती और इत्तेहाद को दुनिया के सामने पेश कर दिया। भारत की तबाही के दिन आन पहुंचे। चीन और भारत के दरमियान कशीदगी में शुमाली कोरिया की एंट्री ने सबको दंग कर दिया है। दूसरी वजह यह भी है कि ये निहायत खतरनाक इत्तेहाद है और शुमाली कोरिया के सदर जो अपने खतरनाक अज़ाइम की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हैं, इस वजह से मोदी सरकार और इस पर लर्जा तारी हो चुका है। शुमाली कोरिया के सदर ने भारत को तिगनी का नाच नचाते हुए एक बार फिर साबित कर दिया कि दुनिया की कोई भी ताकत उसके फैसलों के आगे नहीं टिक सकती। नाज़रीन कराम, जब चीन और भारत के दरमियान लद्दाख में महाज गर्म हुआ तो उस वक्त शुमाली कोरिया ने दबंग अंदाज में अपने आप को चीन की खातिर पेश करते हुए भारत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया और शुमाली कोरिया की फौज अपने सदर के हुक्म पर चीन के रास्तों से होते हुए लद्दाख पहुंच गई थी और भरपूर अंदाज में भारत का मुकाबला करने के लिए शुमाली कोरिया की फौज तैयार थी। इस दौरान भारत की फौज के साथ चीन और शुमाली कोरिया की फौज के दरमियान कशीदगी शुरू हुई, जिसकी वजह से दोनों जानिब से फौजों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। जिसके बाद शुमाली कोरिया के सदर ने गुस्से में आकर भारत से तारीखी बदला लेने का ऐलान कर दिया और शुमाली कोरिया के खतरनाक तरीन जंगी जहाज़ों की लद्दाख में लैंडिंग हो गई। जिसके बाद सरहद और भारत के दीगर मकामात शुमाली कोरिया के निशाने पर आने के बाद खूनी खेल शुरू हो गया। शुमाली कोरिया के खतरनाक जहाज़ों ने भारतीय फौजों को अपने निशाने पर रखकर सब कुछ चंद ही मिनटों में तहस नहस कर दिया। भारत में बड़े पैमाने पर तबाही मची और भारत की फौज को जानी नुकसान भी उठाना पड़ा, जिसकी वजह से मोदी सरकार और उसकी फौज मजीद कमज़ोर पड़ चुकी है। इस सारी सूरत हाल के बाद चीन और शुमाली कोरिया के मजबूत होते इत्तेहाद की वजह से दीगर बड़ी आलमी ताकतें, खुसूसी तौर पर अमेरिका और रूस के लिए बड़ी मुश्किल पैदा हो गई है। नाज़रीन कराम, मोदी सरकार ने ईरान दुश्मनी में किन ममालिक को साथ मिला लिया, भारत की ये साजिश भी पकड़ी गई। खित्ते की बदलती सूरत हाल में नए इत्तेहाद और दोस्तियां परवान चढ़ने लगीं। चीन, पाकिस्तान और रूस के बढ़ते हुए असर रसूख के सामने भारत टिक नहीं पाएगा।
مودی سرکار نے پرانے دوستوں سے دور ہونے کی پالیسی پر کیوں عمل کیا؟ امریکی جریدے کی رپورٹ میں تہلکہ خیز انکشاف کیا گیا کہ مودی اپنے ناپاک عزائم کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے کچھ عرصے سے مشرق وسطیٰ کے حوالے سے اپنی نئی پالیسی پر گامزن ہے۔ علاقائی تعلقات میں تبدیلی اور اس کو اپنے مفادات کی خاطر استعمال کرنے کا عنصر نمایاں رہا۔ بھارت نے دو اہم اسلامی ممالک سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ سرمایہ کاری اور فوجی تعاون کے علاوہ متعدد معاہدے کیے۔ انہی اقدامات کی وجہ سے متحدہ عرب امارات نے مودی کو اہم ترین اعزاز سول ایوارڈ سے بھی نوازا۔ اس دوران جہاں مودی سرکار ان اسلامی ممالک کے بہت زیادہ قریب ہوئی، ایران سے دوری اختیار کرنے لگی۔ مودی سرکار نے بار بار کوشش کی کہ وہ عرب ممالک اور ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کو ایک ساتھ چلائے، لیکن مودی کے لیے ایسا کچھ کرنا چند سالوں کے لیے ہی ممکن تھا۔ پھر اس دوران ایران نے بھارت کو جھٹکا دے کر متعدد اہم منصوبوں سے اسے نکال باہر کیا۔ افغان سرزمین کو پاکستان کے امن کو خراب کرنے کے لیے استعمال کر کے پاکستان کو خطے میں غیر مستحکم کرنا اور سی پیک کو ایران کی بندرگاہ چابہار سے نشانہ بنانا، اس طرح کے کئی اور ناپاک عزائم کو جب پاکستان نے اپنی طاقت سے ناکام بنا دیا تو مودی کے پاس آخری حل اور آپشن عرب ممالک ہی بچ گئے۔ ناظرین اکرام، 2014 میں مودی نے اپنی خارجہ پالیسی میں تبدیلیاں اور اپنی ترجیحات کو تبدیل کیا۔ آغاز میں یوں لگ رہا تھا کہ مشرق وسطیٰ کے ممالک مودی کی ترجیحات میں شامل نہیں، مگر اندرونی اور بیرونی محاذوں پر کشمکش کا سامنا ہونے کی وجہ سے مودی نے 2014 کے بعد مشرق وسطیٰ کے ممالک کے دوروں میں تیزی پیدا کی اور انہوں نے 8 دورے کیے۔ ماضی میں مودی کے دیگر ممالک کی بجائے عرب ممالک کے دورے زیادہ دیکھے گئے۔ بھارت کو تیل کی منڈی کے اعتبار سے ایک اہم ترین صارف کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ تیل کے استعمال میں بھارت چین کے برابر ہے۔ 2024 تک چین کی پیداوار اور اس کو استعمال کرنے والے سب سے بڑے ملک کے طور پر بھارت سامنے آ سکتا ہے۔ بھارت ایران اور سعودی عرب کے تیل پر کافی عرصے تک انحصار کرتا رہا، مگر اب مودی سرکار ایران سے دور ہو گئی اور سعودی عرب سمیت متحدہ عرب امارات کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنانے کے لیے ان کے قریب ہو گئی۔ سعودی ولی عہد نے اپنے دورہ بھارت 2020 میں اپنے دورہ بھارت کے موقع پر کہا تھا کہ بھارت میں سعودی عرب کی جانب سے پیسہ لگانے کے بہت سے مواقع موجود ہیں۔ سعودی عرب کے ولی عہد نے اپنے دورے کے دوران بھارت کی معاشی میدان میں 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کیا تھا۔ عرب ممالک کی کمپنیاں اور سرمایہ کاروں کو بھارت میں بھاری سرمایہ کاری کا موقع فراہم کیا گیا۔ مشرق وسطیٰ میں بھارت کی دوستی نہ صرف عرب ممالک تک محدود نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مودی نے اسرائیل کے ساتھ بھی اپنی دوستی کو پروان چڑھانے کی کوشش کی۔ اس وقت اسرائیل بھارت کو دفاعی ساز و سامان مہیا کرنے والا سب سے بڑا ملک بن چکا تھا۔ سال 2012 سے 2016 تک بھارت نے اپنی دفاعی ضروریات کے سامان کا 40% اسرائیل سے منگوایا تھا۔ اس عرصے کے دوران بھارت نے اسرائیل سے ڈرون بھی خریدے۔ ناظرین اکرام، بھارت کی دوغلی پالیسی سامنے آنے کے بعد امریکہ نے جارحانہ پالیسی اپنا لی۔ سیاسی حلقوں میں کوہرام برپا ہو گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ کی بجائے روس کو اہم قرار دینے پر مودی کی چھترول کر ڈالی۔ مودی نے بھارت کے اہم اتحادی کی پیٹھ پر وار کر کے اپنے ہی پاؤں زخمی کروا لیے۔ امریکہ نے بھارت سے ہر قسم کے تعلقات ختم کرنے کا عندیہ دے دیا۔ امریکی صدر نے بھارت کو آخری وارننگ دے دی۔ ٹرمپ کے اعلان نے مودی کو خاموش کروا دیا۔ چین کے بعد امریکہ نے بھی مودی سرکار کو تاریخی جھٹکا دے دیا۔ مودی صرف منہ دیکھتا رہ گیا۔ بھارتی علاقوں پر چین کی فوج کا قبضہ۔ بھارتی فوج نے مودی کو دنیا بھر میں رسوا کر دیا۔ دنیا کو بھارت کی جارحیت اور جنگی جنون سے ڈر لگنے لگا۔ ناظرین اکرام، بھارت کی ناکام جنگی تیاریوں نے عسکری اور سیاسی قیادت کی حکمت عملیوں کا پول کھول کے رکھ دیا۔ مذاکرات کے نام پر بھارت کی چین کے ساتھ کھیلی جانے والی ڈبل گیم منظر عام پر آ گئی۔ لداخ میں چین نے خطرناک دفاعی ساز و سامان کو نصب کر دیا۔ روس اور بھارت کا پرانا اتحاد صرف اس لیے دوبارہ بحال ہوا کہ وہ چین کو ٹکر دینے کے لیے روس سے جدید دفاعی ساز و سامان خرید سکے، لیکن اس سے پہلے بھارت نے روس کے ساتھ ساتھ امریکہ سے فائدہ لینا شروع کیا تھا۔ بھارت کے امریکہ کے ساتھ ساتھ روس کے ساتھ بھی عسکری تعلقات ایک بار پھر عروج کی جانب جانے لگے۔
पहली बार अपने दिफाई साजो सामान की ज़रूरत को पूरा करने के लिए रूस से भारत सारी चीज़ें खरीदता था, लेकिन अब अमेरिका भारत को जदीद किस्म के हथियार देने में रूस से आगे निकल चुका है। रूस इस कोशिश में लगा हुआ है कि भारत अमेरिका से जितना हो सके दूर रहे और सिर्फ उसके साथ ही तिजारती ताल्लुकात को मजीद परवान चढ़ाए, जबकि अमेरिका भारत से भी यही चाहता है कि वो अमेरिका के साथ अपने तिजारती ताल्लुकात को बढ़ाए और रूस पर इन्हिसार करना छोड़ दे। नाज़रीन इकराम, भारत आबादी के लिहाज से दुनिया में अहम हैसियत रखता है और दुनिया की बड़ी मुआशी ताकतें उसे बहुत बड़ी मंडी के तौर पर देखती हैं। चीन का खित्ते में बढ़ता असर और रसूख की वजह से अमेरिका और रूस की नज़रें भारत पर लगी हुई हैं, लेकिन दुनिया का कोई शख्स इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि अमेरिका और रूस पुराने हरीफ हैं। दोनों ममालिक एक दूसरे को हर मैदान में शिकस्त देने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते। ये दोनों ममालिक अब चाहते हैं कि वो भारत की मंडी का फ़ायदा उठाते हुए अपनी अशिया और दिफाई साजो सामान भारतीय फ़ौज को फ़रोख्त कर सकें और अरबों डॉलर का सरमाया अपने मुल्क मुंतकिल कर सकें। नाज़रीन इकराम, अमेरिका की ख्वाहिश है कि भारत अमेरिका से हर किस्म का दिफाई साजो सामान भी खरीदे और चीन के साथ जारी उसकी जंग में शराकतदार बनकर चीन का फ्रंट मैन बन जाए। इसके लिए अमेरिका भारत को हर किस्म की मदद देने के लिए तैयार है।